अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। It means, O my sustainer, increase my knowledge. O my sustainer, open my heart to your light and make my task easy for me. Open the knot of my tongue so that they might fully understand whatever I say. Ameen. Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. वेलकम माय डियर सिस्टर्स। हम पढ़ रहे हैं पारा 27 में सूरत अन-नज्म। इंशाल्लाह तिलावत होगी आयत 30 से। आप सब कुरान खोल लीजिए, मेरे साथ मिलकर पढ़िए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत 30 सूरत अन-नज्म। ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. صدق اللہ العظیم۔ हाँ, तो हम कौन सी सूरत पढ़ रहे हैं जानते हैं? हम पढ़ रहे हैं सूरत अल नजम और आयत है हमारी 30 ऑनवर्ड्स, यानी सितारा द स्टार। एक मिनट, अभी स्टार्ट करते हैं इंशाल्लाह। ठीक है, हो गया? ये रिटर्न करते हैं। सूरत अन-नज्म, नज्म के क्या माने पढ़े हमने? सितारा, स्टार। यस, और उसका प्लूरल क्या है? नुजूम। नुजूम, वेरी गुड, स्टार्स। ठीक है, चले। पिछले क्लास में हमने शिर्क के बारे में पढ़े, लात और उज्जा और मनात। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या इसकी कोई दलील, कोई प्रूफ, कोई ऑथेंटिसिटी है तुम्हारे पास, और तुम अपने ख्वाहिशात को ही सिर्फ फॉलो करते हो, बल्कि क्या फॉलो करना चाहिए? हक। तो आयत नंबर 30, शिर्क के बारे में हमने क्या पढ़े? इन्न शिर्क ल जुल्मुन अजीम। शिर्क क्या है? कबीरा गुनाह है, सबसे बड़ा। बाकी तमाम गुनाहों की माफी हो सकती है, लेकिन शिर्क की माफी अगर जिंदगी में मांग ली और शिर्क छोड़ दिया तो यस, लेकिन अगर शिर्क पर मौत हुई तो फिर कोई नहीं बचा सकेगा जहन्नम से। अल्लाह अकबर।
आयत 30। अच्छा, ऐसा क्यों है कि अगर शिर्क की माफी दुनिया में नहीं मांगी तो फिर कोई नहीं बचा सकेगा जहन्नम से? ऐसा क्यों है? कभी इसके क्योंकि बारे में गौर किया? वो कुफर की हालत में मरा ना, ईमान लाया ही नहीं। ओके। ओके, आपका जवाब बिल्कुल सही है। आई एम आस्किंग फॉर सम लॉजिक बिहाइंड इट। सना? बाजी क्योंकि जजा सजा दिन का मालिक तो अल्लाह है, और अल्लाह ही को उस इंसान ने नहीं माना, तो फिर एग्जैक्टली ये ऐसे ही है कि अगर आप समझो किसी के लिए काम करते हो, ठीक है, आपके घर में मेड आती है, ये बात ज्यादा अच्छी समझ आएगी, ठीक है। आपके घर में मेड आती है और वो अगर पूरा महीना आपके लिए काम करे और पेमेंट जाकर पड़ोसी से मांगे, तो वो पड़ोसी देगी उसको पेमेंट? योर नेबर, वो क्या कहेगी? जिसके लिए काम किया उससे पेमेंट मांगो। एग्जैक्टली तो अल्लाह ताला फरमाएंगे ना कि तुमने जिंदगी भर जिसकी इबादत की, अल्लाह के साथ जिसको तुमने शरीक किया, अब तुम उससे मांगो, वो तुम्हें बचा सकता है क्या? फिर तुम मुझसे कैसे मांग रहे हो? फिर मेरे पास तुम्हारे लिए क्या रहेगा? तो पड़ोसी उसको 1 रुपया भी देगी? नहीं देगी, तो अल्लाह ताला अपनी जन्नत कैसे दे देंगे? नाउ अंडरस्टैंड द लॉजिक। यस बाजी। जी चलो, हाँ। अल्हम्दुलिल्लाह, आगे बढ़ते हैं। आयत 30। ज़ालिक मबलगुहुम मिनल इल्म, वो वो पीछे रह गए किसमें? मिनल इल्म, इल्म में, यानी उनके पास सच्चा इल्म उनको उन्होंने हासिल ही नहीं किया, उस बात में वो पीछे रह गए। इन रब्बक, बेशक आपका रब, हुवा अअलमु, वो खूब जानता है। यहाँ पर अअलमु जो है ना, तो इल्म तो आपको पता है कि वो इल्म है, बट शुरू में जो आ लग गया तो सुपरलेटिव फॉर्म में चला कि अल्लाह खूब जानता है, सब कुछ जानता है। किसको? बिमंजल, उसको या उसे जो वो भटक गया, अन सबीलिही, अल्लाह के रास्ते से जो भटक गया उसे अल्लाह ताला खूब जानते हैं। वह हुआ आलमू, और वो खूब जानता है, बेमनिह तदा, जिसने हिदायत पाई। अब इस आयत में आप बताइए कौन कौन से वर्ड्स पे आपको फोकस करना है। आयत क्या है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये वो लोग हैं जो पीछे रह गए इल्म में, और बेशक आपका रब जो है वो खूब अच्छे से जानता है उसे जो भटक गया अल्लाह के रास्ते से, और अल्लाह उसे भी खूब अच्छे से जानता है जिसने हिदायत पाई। तो इस आयत में आपको फोकस कौन कौन से वर्ड्स पे करना है, बताइए। जल्ला और हिदायत बाजी। जल्ला और हिदायत, बस? इल्म भी बाजी। वेरी गुड। 3 वर्ड्स पे हमको फोकस करना है। क्या फोकस करना है? ये आयत बहुत जरूरी है, इसलिए अगेन वी आर डूइंग इट फ्रॉम 30, अदरवाइज रुको हमारा कंप्लीट हुआ था। देखिए, हम लोग दुनिया के इल्म में पीछे नहीं रहना चाहते। अगर हम रह भी गए हैं तो हमारे बच्चों को हम दुनिया के इल्म में कहाँ पहुंचाना चाहते हैं, कहाँ देखना चाहते हैं दुनिया के इल्म में? टॉप मोस्ट। है ना, कि हम जो नहीं कर सके हमारे बच्चे हासिल कर ले। लेकिन इस आयत में अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि कौन लोग शिर्क में पड़ते हैं, कौन कुफ्र करते हैं, और जो शिर्क और कुफ्र में पड़ेंगे वो कहाँ जाएंगे? वो तो फेलियर्स है, जहन्नम में जाएंगे। और वो अल्लाह ताला फरमा रहे वो क्यों शिर्क और कुफ्र में पड़े हैं? क्योंकि वो पीछे रह गए इस इल्म में। अब बताओ हमें कहाँ फोकस करना है, कौन से इल्म पर? कुरान पे। है ना, और सिर्फ कुरान पढ़कर, रट कर, रोज तिलावत करके बच्चों को हाफिज बना के बात खत्म हो जाएगी? सुन्नतों पे अमल करना है।
वेरी इंपॉर्टेंट कि उनको शिर्क और कुफ्र, देखिए दो वर्ड्स बच्चा वेरी इंपॉर्टेंट, और उसके लिए आप नहीं बचा सकते हो किसी को, मैं नहीं बचा सकती। क्या इब्राहिम अलैहिस्सलाम बचा सके अपने अब्बा को शिर्क से? नहीं। क्या नूह अलैहिस्सलाम बचा सके अपने बेटे को शिर्क से? नहीं। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा को बचा सके शिर्क से? नहीं। तो शिर्क से कोई किसी को नहीं बचा सकता एक लिमिट से ज्यादा, क्योंकि आप किसी पर भी जबरदस्ती नहीं कर सकते हो, जोर नहीं चलता है हमारा, बराबर। आप किसी को जबरदस्ती नमाज पढ़वा सकते हो? नहीं। कितने डंडे भी मारोगे, जो कि अलाउड भी नहीं है, लेकिन तो फिर क्या चीज है जो उसे शिर्क से बचाएगी? ये है इल्म, बराबर, जिसमें हम पीछे रह गए। तो फिर इल्म का देना, सिखाना, अवेलेबल होना, बताना कितना जरूरी है। इसलिए सूरत अल असर है कि वतवासो बिल हक्की वतवासो बिस सब्र, दूसरों को बताना ही हमारा काम है, फिर चाहे फिर वो माने या ना माने। अब इस आयत को आगे देख लो। फिर बेशक आपका रब वो खूब जानता है कि इल्म आने के बाद भी कौन भटक गया और किसने हिदायत पाई। तो इल्म आने के बाद भी इंसान भटक सकता है कि नहीं भटक सकता? यस। और इल्म नहीं है तभी भी भटक सकता है। इल्म नहीं है तो पता ही नहीं है तो वो भटक गया। और इल्म आने के बाद कैसे भटकता है इंसान? जब उस पर अमल नहीं करता। करेक्ट। और तीसरा पॉइंट है हिदायत का। तो क्या इल्म का होना हिदायत की गारंटी है? दो अलग पॉइंट्स है, आप लिख लीजिए अपने पेज पे, एक तरफ इल्म लिखिए, एक तरफ हिदायत लिखिए। क्या जरूरी है कि आपके पास इल्म हो तो आपके पास हिदायत भी है? नहीं। ठीक है ना। अबू जहल के पास इल्म नहीं था, स्कॉलर था वो। ठीक है। तो हिदायत किताबों से नहीं मिलती, ना कोई यूनिवर्सिटी से हिदायत मिलेगी। हिदायत कहाँ से मिलती है? हिदायत का सोर्स कौन है? वो है अल्लाह ताला। तो इसीलिए हर नमाज में हम अल्लाह से क्या मांगते हैं? सिर्फ हिदायत मांगते हैं। कितना ही इल्म हमारे पास है, लेकिन थोड़ी देर बाद हिदायत मेरे पास रहेगी कि नहीं रहेगी इसकी गारंटी नहीं है। थोड़ी देर में हिदायत गायब हो सकती है हमसे, रुखसत हो सकती। सो एवरी नाउ एंड देन किस चीज की फिक्र करनी है? हिदायत की। बाजी इधर हिदायत पे एक हदीस बोलूं। बोले बोले प्लीज। हदीस का मफहूम है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हिदायत इंसान की गुमशुदा चीज है, इसको हमने मांगना पड़ेगा। एग्जैक्टली। हम इसको कैसे मांगेंगे? अल्लाह से दुआ करके। जी। और हिदायत इज अ टू वे प्रोसेस। इसमें हमको भी कोशिश करनी है, दुआ भी करनी है, और अल्लाह भी जिसे चाहे उसे हिदायत दे दे। इसका एग्जाम्पल क्या है कि वो 100 मर्डर्स करने के बाद भी उसने कोशिश नहीं छोड़ी ना, और वो मांगता रहा, तो अल्लाह ताला ने उसको हिदायत भी दे दी और उसकी बख्शिश भी कर दी। दूसरी वो औरत जिसने क्या की, थोड़ी सी रहम किया और उस कुत्ते को भी पानी पिला दिया, तो अल्लाह सुब्हानो ताला ने उसको, उसके दिल में जो रहमत डाली, वो रहमत और हिदायत से उसने उसको पानी पिलाया, उसकी मगफिरत हो गई। तो इल्म जो है ना, वो हिदायत और मगफिरत की गारंटी नहीं है। इसके लिए अल्लाह सुब्हानो ताला से हमें रोज मांगना है, और रोज अपने आप को कुरान से कनेक्ट करना है, क्योंकि कुरान हिदायत की तरफ सीढ़ी जरूर है, बट गारंटी नहीं है। वो अल्लाह ताला से मिल सकती है। जज़ाकल्लाह खैरा चांदा आंटी। लेट्स मूव अहेड। ये थी हमारा एक रुकू कंप्लीट हुआ। आगे बढ़ते आयत 31। वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। व और लिल्लाही, जो भी न्यू कमर्स है देख लीजिए, ली का मतलब होता है लिए,
اور اللہ ہی کے لیے ہے ماں جو کچھ فی السماواتی آسمانوں میں ہے، فی یعنی میں، whatever is in the skies and whatever is in the earth, everything belongs to اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ ہی اونر بھی ہے، اللہ ہی کی اتھارٹی بھی چلتی ہے، اور اللہ ہی کا کمانڈ، اسی کا حکم بھی چلتا ہے. سب کچھ اللہ کا ہے آسمانوں اور زمین میں. لی تاکی، لی تاکی سو دیٹ یجزی الذین، تاکہ وہ جزا دے، تاکہ وہ بدلہ دے، الذین ان لوگوں کو، اساؤ جنہوں نے برائی کی، جنہوں نے گناہ کیا، بما عملو اس کی وجہ سے جو انہوں نے عمل کیے، ان کے عمل کی برائیاں، ان کے برے عمل کی جزا، اس کا بدلہ، اس کا ریوارڈ اللہ ہی دے گا. وَيَجْزِيَ الَّذِينَ اور وہ جزا دے گا ان لوگوں کو، احسنوا بالحسنى جنہوں نے بھلائی کی. کیسی بھلائی؟ بالحسنى بہترین بھلائی، خوبصورت بھلائی. جس نے نیکی کے کام کیے ایکسلنس کی لیول پر، یعنی ان کی نیکی میں صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے کی نیت تھی، دکھاوے کی نیت نہ تھی، وہ ہوتا ہے احسنو، خوبصورت عمل، خوبصورت نیکی. اور یہاں آپ لکھ لیجئے سنت. کون سا کام، کون سا عمل سب سے خوبصورت ہے؟ سنت عمل. اچھا، ابھی اس آیت میں عمل کی بات ہو رہی ہے تو عملو کو سرکل کر لیجیے، اور اوپر کی آیت میں علم کا ذکر تھا. کین یو سی دا ڈفرنس؟ اوپر کی آیت میں علم کا ذکر تھا، ہدایت اور گمراہی کا ذکر تھا. اس آیت میں عمل کا ذکر ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے؟ یہ پورے زمین و آسمان میں کس کا پاور، کس کی اتھارٹی، کس کا حکم ہے؟ صرف اللہ کا. اور یہ اللہ تعالیٰ نے پھر یہ دنیا کیوں بنائی؟ تاکہ وہ دیکھے کہ کون برے عمل کرتا ہے اور کون اچھے عمل کرتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ کیا دیں گے اسے؟ یجزی الذین، تاکہ وہ جزا دے. اب جزا کا میننگ بتائیے مجھے. یہاں پر جزا ورڈ ملا نا ہم کو. واٹ از جزا؟ انعام. ریٹرن. اوکے، ریٹرن. جیسے ابھی ہم سیلری کی بات کر رہے تھے کہ میڈ نے کام کیا، ہم نے سیلری فکس کی تھی اور ہم اس کو اتنی سیلری دیں گے. یہ اس کی کیا ہے؟ جزا. اوکے، فار ایگزامپل. تو برے کام کا برا بدلہ اور اچھے کام کا اچھا بدلہ. کل ایک چھوٹا سا ویڈیو میں دیکھ رہی تھی کہ ایک فادر اپنے دونوں بچوں کو لے کر بیٹھے تھے اور کہہ رہے تھے کہ دیکھو یہ میں نے کیا کیا. انہوں نے اپنے بچے کو تھوڑا سا دھکا دیا تو وہ بچہ کہاں گیا؟ پیچھے گیا. اور اس کے چہرے پر اچانک سے کون سے ایکسپریشنز آئے؟ اس کو برا لگا کہ میرے ابا نے مجھے کیوں دھکا دیا. اور پھر دوسری جو چھوٹی بچی تھی اس کو انہوں نے کس کیا، پیار کیا. تو وہ بچی مسکرائی. تو انہوں نے کہا دیکھو کہ میں نے برا کیا تو برے کا بدلہ مجھے کیا ملا؟ میرے بیٹے نے میری طرف ایسے دیکھا غصے سے، اور میں نے اپنے بچی کو پیار کیا تو اس کا بدلہ مجھے فوراً کیا ملا؟ اس نے مجھے اسمائل دیا. تو پھر بچوں سے پوچھا کہ بتاؤ مجھے کہ تم لوگ کیا چاہتے ہو، کہ تمہارے ساتھ اچھا ہو یا برا ہو ہر روز ہر وقت؟ تو بولے اچھا، ہم چاہتے کہ ہمارے ساتھ ہمیشہ اچھا ہو. تو بولے اس کے لیے پھر تم کو اچھا کرنا ہوگا یا برا کرنا ہوگا؟ بچے بولے ہاں، اچھا کریں گے تو اچھا بدلہ ملے گا، برا کریں گے تو برا ملے گا. اگر بچے لوگ یہ سمجھ سکتے ہیں
تو میرے اور آپ کے سمجھنے کے لیے کیا مشکل ہے کہ ہم جب اچھا کریں گے تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا بدلہ اچھا ملے گا. لیکن یہ تو ہم انسانوں کی بات تھی. یہاں پر بات کس کی ہے؟ مالک یوم الدین. تو اس کی جزا کیسی ہے؟ ایک نیکی کا بدلہ کتنا دیتا ہے وہ؟ کم سے کم 10. 10. یہ ہے ہمارا رب. آپ کتنا ہی خوش ہو جاؤ اپنی میڈ کے ساتھ، اگر اس کی سیلری 1000 ہے تو آپ اس کو ملٹیپلائی بائی 10 کر کے دو گے چاند آنٹی؟ نہیں دیتے نا اپن. دیں گے ہی نہیں نا. چلو جی بہت ہو گیا، آپ چاہتے ہو کہ آپ کی میڈ چھوڑ کے نہ جائے، آپ اس کا لاڈ کرنا چاہتے ہو، آپ اس کو تھوڑا بہت کچھ ایکسٹرا دو گے، آپ اس کو 10 گنا سیلری دے ہی نہیں سکتے. اینڈ میں میڈ کا ایگزامپل اس لیے لے رہی ہوں، ایکسکیوز می، کہ ہم سب کو یہ بات سمجھ آتی. بٹ ہمارا رب تو منیمم کم سے کم 10 گنا دیتا ہے، لیکن اگر ایک گناہ کرو تو ایک ہی گناہ کی ایک ہی سزا. اور پھر احسنو بالحسنہ، اگر اس کا کام بہت خوبصورت ہو، یعنی اس نے جو کام کیا، عمل کیا، وہ سنت کے مطابق ہو تو وہ احسن عمل ہے، پھر اس کی کوئی لمٹ نہیں. وہ 70 گنا ملٹیپلائڈ بائی 70، 700 گنا، 7000 گنا، انلمیٹیڈ ملٹیپلائڈ ایوری نیک. اب سنت عمل کرنا ہمارے لیے، ہم اس کو کتنا لائٹلی لیتے ہیں، لیکن دیکھیے کہ ایک سنت عمل پہ ہمیں اجر کتنا ملے گا. اچھا، ہم کون سی سنتیں فالو کرتے ہیں؟ پانی بیٹھ کے پی لیا، رائٹ ہینڈ سے کھا لیا، بسم اللہ بول دیا، ٹوائلٹ میں جاتے وقت لیفٹ لیگ پہلے ڈال دیا، دیٹس اٹ. اس کے علاوہ سنتیں ہم لوگ کو نہیں معلوم. کہ مسکرانا بھی صدقہ ہے، کسی سے جھگڑا اگر کوئی ہم سے کر بھی رہا ہے تبھی بھی ہم جھگڑے کو چھوڑ دیں گے. ایسی بہت سی سنتیں جو ہم پڑھتے ہیں ماشاءاللہ، اگر ہم ان سب کو فالو کرنے لگے تو ہم کو کتنی نیکیاں ملے گی ہمارے اعمال نامے میں؟ بتاؤ. ملٹیپلائڈ بائی 10 into 100, 100 into 7, maximum 700 and more if Allah wishes. 7000، 7 lakhs. کوئی لمٹ نہیں اللہ کے پاس، کوئی کمی نہیں ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اب آپ اعمال نامہ سوچو. میں چاہتی ہوں ایک دن ہم لوگ ایک پروجیکٹ کریں گے، ہے نا، کہ ہم لوگ ہے نا اپنا اعمال نامہ ہر ایک ہے نا ایک بک چارٹ پیپر لے کے بیٹھیں گے اور ہے نا اپن اعمال نامہ بنائیں گے، اپنا پروگریس رپورٹ، اور پھر ہم دیکھیں گے ویئر ڈو وی اسٹینڈ. کوشش کریں گے انشاءاللہ. ہمارا ڈریم پروجیکٹ ہوگا یہ، وی ول ڈو ون ڈے انشاءاللہ. چلے پھر آگے بڑھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو اتنی خوشخبریاں دے دی کہ اتنا ہمارے لیے اجر ہے. آیت نمبر کہاں پہ آگے ہم اب؟ 32. 2. الذین، جو لوگ، یجتنبونا، یجتنبو وہ بچتے ہیں، اجتناب کرتے ہیں. یہ والی آیت، یہ والا ورڈ ہم کہاں پڑھتے پتہ ہے؟ جی وہ باطل، وہ جھوٹ سے ہاں، باطل. ویری گڈ. وہی ورڈ ہے یہ. ہم جو دعا پڑھتے ہیں نا، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. اجتناب یہی ورڈ ہے، یجتنبو. تو وہ لوگ جو وہ بچتے رہتے ہیں، کبائر الاثم، کس سے بچتے ہیں؟ کبیرہ گناہوں سے. دیکھیے کلیئر ہے یہاں پر، کبائر کبیرہ بڑے بڑے، اثمی گناہ. تو وہ لوگ جو بڑے بڑے گناہوں سے بچتے رہتے ہیں، اور کس سے بچتے ہیں؟ والفواحش، اور وہ بے حیائی سے بچتے رہتے ہیں. ایکسکیوز می، والفواحش الا اللمم، الا مگر، قریب پہنچنا، یعنی
बड़े गुनाहों के या बेहयाई के करीब थोड़ा पहुंच भी जाते हैं, लेकिन फौरन पीछे हट जाते हैं, फौरन कबीरा गुनाह से बचने की कोशिश करते हैं, इवन इफ दे गो वेरी क्लोज। इन रब्बक, बेशक आपका रब, वासिउल मगफिरा, कैसा है, बड़ी वुसअत है उसके पास, यानी बड़ा है। किस चीज में बड़ा है? अल मगफिरा, मगफिरत के मामले में आपका रब इतना ज्यादा गफूर है कि इसकी कोई लिमिट नहीं। हुआ, वही, अअलमु बिकुम, वही खूब जानता है, इल्म रखता है तुम्हारे बारे में। इज, जब, अंशअकुम, जब उसने पैदा किया था तुमको। अल्लाह खूब अच्छे से जानता है तुमको। क्यों? जब उसने तुमको पैदा किया था, मिनल अर्दी, जमीन से, व इज, और जब, तुम थे तुम, अजिन्नतुन, कैसे थे तुम? अजिन्नतुन फी बुतूनि उम्महातिकुम। यहाँ पे अजिन्नतुम में आपको जिन वर्ड नजर आ रहा है? हाँ, जिन हमको नजर आते नहीं बाजी। नहीं। तो यही बात है कि जब तुम इतने से थे कि तुम नजर भी नहीं आते थे, बट कहाँ थे तुम? फी बुतूनी उम्महातिकुम। बुतून प्लूरल है बतन का, बतन कहते हैं पेट को, यूटेरस, और बुतून उसका प्लूरल। जब तुम पेटों में थे, किसकी पेटों में? उम्महातिकुम, ये भी प्लूरल है, तुम्हारी माओ के पेटों में, यानी जब तुम अपनी माँ के पेट में थे और तुम न बाहर से किसी और को नजर आते थे, न अपनी माँ को भी नजर आते थे, तभी भी तुम्हें कौन खूब अच्छे से जानता था? अल्लाह, जिसने तुमको पैदा किया, अंशअकुम। तो अल्लाह ताला तो तुमको कब से जानता है। फला, फिर नहीं, तुज़क्कू अंफुसकुम, फिर नहीं तुम पाकीज़ा समझो, अंफुसकुम, अपने आप को। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या समझते हो? तुम बहुत अच्छे हो, परफेक्ट हो, बहुत नेक हो, बहुत पाकीज़ा हो। मत समझो अपने आप को पाकीज़ा। ऐसा समझोगे तो क्या आएगा? तुमको क्या आ जाएगा? गुरूर। गुरूर, तकब्बुर। गुरूर, तकब्बुर। हुआ अअलमु, वो खूब अच्छे से जानता है। कौन? अल्लाह ताला। बिमनित्तका, कि किसके अंदर तकवा है। अल्लाह को खूब मालूम है कि तुम में से किसके दिल में, किसके सीने में तकवा है और किसके नहीं। तुम्हारे ढिंढोरा करने से, अपने आप को पाकीज़ा कह देने से, अच्छा कह देने से तुम अच्छे नहीं बन जाओगे। अल्लाह को सब मालूम है कि तुम में से किसके सीने में तकवा है और किसके सीने में तकब्बुर है। अल्लाह अकबर, अस्तगफिरुल्लाह, नऊजुबिल्लाह। व्हाट अ जबरदस्त आयत। तो एक आयत ऊपर वाली में इल्म और भटकना और हिदायत, ठीक है, वहां पे भी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह खूब अच्छे से जानता है कि कौन भटका हुआ है और कौन हिदायत। फिर नेक्स्ट आयत में अल्लाह ताला ने किसका जिक्र किया? अमल का, कि इल्म तो है, हिदायत भी अल्लाह दे रहा है। अब क्या अमल कौन करता है अच्छे और कौन बुरे, ये भी कौन अच्छे से जानता है? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह। अल्लाह। और वो क्या देगा तुम्हें? उसकी जजा। अच्छा, ये जजा के बारे में भी मुझे एक बात शेयर करनी थी कि हम लोग क्या समझते हैं, जजा का मतलब हम समझते हैं सिर्फ अच्छा बदला, लेकिन जजा दोनों के लिए है, अच्छा रिवॉर्ड भी और बुरा रिवॉर्ड भी। जैसे हम रिजल्ट लेने जाते हैं, कुछ बच्चे पास हुए तो उनका वो रिजल्ट पास है,
اور کچھ بچے اگر فیل ہوئے تو وہ بھی ان کا ریزلٹ ہے نا پاس. وہ سزا تو ہو گئی ان کے لیے. لیکن جزا ورڈ از کامن فار بوتھ. اوکے چاند آنٹی, جی ہاں. سزا جو ہے نا, سزا وہ بھی جزا ہے. انڈرسٹوڈ؟ جی جی. یا سو پازیٹیو اینڈ نیگیٹو, کیونکہ یہ تمہارے عمل کا بدلہ ہے. اگر اچھا عمل ہے تو اچھی جزا, اور برا عمل ہے تو بری جزا. تو جزا از اے کامن ورڈ. اوکے, اسی لیے جب ہم کسی کو تھینک یو کہتے ہیں نا اسلام میں, اسلامکلی, تو ہم صرف جزاک اللہ نہ کہے, ہمیں کہنا ہے جزاک اللہ خیرا, کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس کام کا کیا کرے, بہترین جزا دے. یہ کہنا ضروری. اگر آپ کو کسی نے ستایا ہے نا سن لو, آج بہت اچھی کامیڈی ہو سکتی ہے اس میں, اینڈ ہاؤ ٹو ہینڈل دا سچویشنز. اگر آپ کو کسی نے گالی دی, اگر آپ کو کسی نے برا بھلا کہا, کسی نے آپ کے ساتھ غلط کیا, اور آپ اس کا بدلہ نہیں لینا چاہتے ہو, بٹ آپ اتنا ضرور کہہ دو جزاک اللہ, دیٹس اٹ. اس وقت آپ خیرہ مت بولو, سے جزاک اللہ. You abused me, جزاک اللہ. Allah will give you what? The reward of your abuse. تم نے مجھے مارا, جزاک اللہ, اللہ دے گا تم کو اس کا بدلہ. How زبردست is that. کبھی ہم نے اس کے بارے میں سوچا؟ ہر روز ہم کہتے نا ایک دوسرے کو, ابھی سیکھے نا ہم نے جزاک اللہ کہنا. ویری نائس. نا, الحمدللہ. انسٹیڈ آف گیٹنگ انٹو آرگیومنٹ اینڈ بحث, لیو them on اللہ, جزاک اللہ بول کے چھوڑ دینا. ویری گڈ. اور اس کو بھی پتا نہیں, وہ سوچیں گا, اس کو کچھ معلوم نہیں ہے نا, کیونکہ وہ تو قرآن نہیں سیکھ رہے ہمارے جیسے. وہ سوچیں گے کہ ہے نا, میں نے تو اس کے ساتھ برا کی, لیکن یہ تو مجھے جزاک اللہ کہہ کے گئی. تو ہو سکتا ہے کہ اس کا دل نرم پڑ جائے, اور آپ نے تو اس کو وہی بولا کہ بھائی میں ابھی کچھ بدلہ لینے والی نہیں ہوں, اس کا بدلہ اللہ تم کو دے گا, اور بات ختم, نو جھگڑا. سبحان اللہ. لیکن اگر ہمارے ساتھ کوئی اچھا کرے تو پھر اسے جزاک اللہ خیرہ کہنا اتنا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ یہ دعا ہے. آپ نے اس کو دعا دی, آپ نے اس کو دعا دی کہ اللہ تم کو اس کا جزا دے گا, کیونکہ کسی کی بھلائی کا ہم کیا ہی بدلہ دے سکتے ہیں. سورہ رحمان میں کیا پڑھے ہم نے, هل جزاء الاحسان الا الاحسان. بتاؤ, احسان کا بدلہ احسان کے سوا کیا ہو سکتا ہے؟ اور وہی ورڈ احسان آیت 31 میں آیا, احسنوا وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى, اور جزا دے ان کو جو انہوں نے نیکی کا کام کیا بڑے بہترین طریقے سے, پھر ان کے لیے جنت کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے. وہ ہم نے سورہ رحمان میں پڑھے تھے, یاد ہے نا, ابھی پھر سے آ رہی ہے ہماری اور 27 پارے میں. باجی یس, یہاں احسان میں پھر سے وہ جبریل علیہ السلام کی حدیث آ گئی نا, اٹ از ریلیونٹ اٹ از ریلیونٹ وتھ واٹ اٹ از. وتھ دیکھیے وہ جو احسن. جبریل امین کی, ہاں سنیں, جبریل امین کی جو حدیث ہے نا چانن کی, وہ پڑھیے جی آپ, پھر میں بتاتی ہوں آپ کو. جی. ہاں, حدیث کا مفہوم ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم ہر عمل ایسے کرو جیسے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. اگر تم اللہ کو نہیں دیکھ سکتے تو وہ تو تم کو دیکھ ہی رہا ہے. ویری گڈ. ابھی اس حدیث کو, اٹس اے پرفیکٹ حدیث, اس حدیث کو ہم لوگ کہاں اپلائی کرتے ہیں؟ ہر کام, ہر بتائیے. عمل میں جو ہم کریں, وی شوڈ بی کانشیس کہ اللہ از واچنگ اس اینڈ فرشتے لکھ رہے ہیں. ویری گڈ. تو چانن کے آپ کا جواب تو ایک دم صحیح ہے, لیکن ہم لوگ تو کچھ ہم میں سے ایسا سوچتے ہوں گے کہ یہ صرف نماز کے لیے ہے. کہ نماز میں کھڑے ہو جاؤ, یہ سوچو کہ اللہ تو میں اللہ کو نہیں دیکھ سکتی, بٹ وہ تو مجھے دیکھ رہا ہے. لیکن اگر ہم ہر کام میں اس کو یوز کریں تو یس, دین ہمارے ہر کام کیسے ہو جائے, ایکسلنس لیول پہ. یس, جزاک اللہ خیر. اب ہم آتے ہیں آیت نمبر کون سی ہماری چل رہی ہے, 32. اس میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ
علم بھی ہے اب تمہارے پاس اور تم نیک عمل بھی کرنے لگے ہو، قرآن پڑھ رہے ہو، قرآن کلاسز آنے لگے ہو، اور اب تم ہر روز 2 کلاس بھی اٹینڈ کر رہے ہو، ماشاء اللہ. تو اب تمہیں کیا کرنا ہے؟ نیکسٹ لیول پہ پہنچنا ہے. اور وہ نیکسٹ لیول یہ ہے کہ جو لوگ کبیرہ گناہوں سے بچے، کہ ہمارا فوکس کیا ہو. اب ہم کو معلوم ہے نا، ابھی تک تو ہم کو معلوم ہی نہیں تھا کہ کبیرہ گناہ کی لسٹ کیا ہے. بتائیے کون کون سے گناہ کبیرہ گناہ میں آتے ہیں؟ 1 بائی 1 بتانا پلیز. اللہ سے شرکت کرنا کسی. شرک، ویری گڈ. اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا، یہ سب سے بڑا ٹاپ موسٹ کبیرہ گناہ ہے. باقی ان کو کہتے ہیں میجر سنس، کبیرہ گناہ. نمبر 1 کیا بولے آپ نے؟ شرک. باقی کے معلوم ہے؟ حرام کھانوں سے بچنا ہے، ویری گڈ، حرام کھانے سے بچیں، کریکٹ. اور والدین یعنی ماں باپ کی نافرما برداری سے بچے، ویری گڈ. اور swearing by any other name other than Allah, ویری گڈ. consulting fortune tellers and believing in ہاں، horoscopes and ویری wishing گڈ. on falling stars باجی، تعویذ پہننا، اپنی اچھے کاموں کا مظاہرہ کرنا، اور خبر اور گریز اور اس پہ آئیڈلس کو وہ کرنا، ماننا باجی، یہ سب. اور بیڈ لک میں یقین رکھنا، اس کا منہ دیکھ کے نکلے تو ایسا دن گیا. ابھی دیکھو کہ یہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ سارے کبیرہ گناہ ہیں، بٹ ہم کو ایک تو 7 کبیرہ گناہوں کی لسٹ ہے اور ایک 10 ہے. ٹھیک ہے، ہم دونوں دیکھ لیں گے، 10 والی بھی اور 7 والی بھی. ٹھیک ہے. نمبر 1 جو آپ لوگوں نے بولے وہ بالکل صحیح ہے. ابھی میں آپ کے ساتھ اسکرین پر ہی شیئر کر دیتی ہوں تاکہ کوئی گڑبڑ نہ ہو، کیونکہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے کلیئر ہونا نا، کیونکہ آیت میں آ گیا کہ کبیرہ گناہوں سے جو بچے. نا آن دا اسکرین دکھ رہا ہے 7 میجر سنس ان اسلام. جی باجی. نمبر 1 شرک، ٹھیک ہے. نمبر 2 جادو. آپ شارٹ میں لکھ لیجئے سب. نمبر 1 شرک اللہ کے ساتھ. نمبر 2 جادو. نمبر 3 مرڈر، مرڈر. نمبر 4 سود، انٹرسٹ. نمبر 5 یتیم کا مال ہڑپ کر جانا. نمبر 6 جنگ کے میدان سے پیٹ پھیر کے بھاگ جانا. نمبر 7 پاک دامن عورت پر جھوٹا الزام لگانا. پھر سے ریپیٹ کر دوں. جی باجی. نمبر 1 شرک. نمبر 2 جادو. نمبر 3 مرڈر، خون، ناحق کسی کا خون کرنا. نمبر 4 سود، انٹرسٹ، لینا دینا اور اس کو لکھنا، یہ سب بھی اس میں آ گیا. نمبر 5 یتیم کا مال ہڑپ کر جانا، چاہے وہ پیسہ ہو، پراپرٹی ہو. نمبر 6 میدان جنگ سے، اس میدان جنگ سے بھاگ جانا جس میں اللہ کے خاطر فی سبیل اللہ جنگ ہو رہی ہو. نمبر 7 پاک دامن عورت پر جھوٹا غلط الزام لگانا. یہ کتنے ہو گئے؟ 7. ابھی 10 والی بھی ایک لسٹ ہے، ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں، اس میں کچھ ایڈیشن سبٹریکشن اور مل جائے گا. نمبر 1 کیا ملا تھا ہم کو یہاں پر؟ شرک. دیکھیے اس لسٹ میں نمبر 2 مرڈر. یہاں پر ایک ایڈیشن کیا ہوا؟ فرض نماز ترک کر دینا، کبیرہ گناہ ہے. پھر
फोर्थ क्या मिला? माँ बाप की नाफरमानी जायज मामलों में। फिर क्या मिला? जिना और सूद और शराब और सारे ड्रग्स और इंटॉक्सिकेंट्स। चोरी, झूठी कसम, झूठी कसम या झूठी गवाही। और टेंथ यहाँ पर एरोगेंस। एरोगेंस को क्या कहेंगे? घमंड बाजी। हम्म दोनों की मिलाकर एक बड़ी लिस्ट बना लो, और यहाँ पे सारे रेफरेंसेस भी है आयत के। इस वाले में मिल रहे आपको कुरान की आयतों के रेफरेंसेस? जी हाँ। जी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि वो लोग जो इन कबीरा गुनाहों से बचते रहे, और फवाहिश का वर्ड आया है। फवाहिश किसे कहते हैं? बेहूदगी। बेहयाई। और आप लिख लीजिए, फवाहिश की एक डेफिनेशन भी है कि ऐसी अ, कबीरा गुनाह जो ओपनली किए जाए, जो ओपनली किए जाए और उससे दूसरे लोग इन्फ्लुएंस होकर वो भी करने लगे, ये सब फवाहिश में आ गया। हम समझते हैं फवाहिश सिर्फ वो है बेहयाई, यानी ऐसे कपड़े पहनना या जिना करना, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, सिर्फ वही नहीं। खुले आम ओपनली गुनाह करना, ये है फवाहिश का मीनिंग। ऐसे ओपनली करना, वो भी इतने कॉन्फिडेंस के साथ कि उसको फैशन बना दिया जाए, और फिर दूसरे लोग स्पेशली बच्चे, यंगस्टर्स, वो देखकर समझे कि दिस इज लीगल, दिस इज अलाउड, ये हलाल है, कर सकते हैं, और फिर वो भी आपको फॉलो करे। ये है फवाहिश की डेफिनेशन। समझ आई एक्सप्लेनेशन? इल्ला, सिवाय। अब अल्लाह ताला फरमा रहे, देखो, इल्ला, अल्लाह ताला ने एक हमको छोटी सी लूप होल दे दिया कि हाँ, हो सकता है कि तुम लोग भी किसी के इन्फ्लुएंस में आ जाओ, लेकिन तो तुम ऐसे गुनाह के करीब पहुंच जाओ, लेकिन करीब पहुंचते ही तुम्हारा जमीर जागे, तुम्हारा तकवा तुमको पुकारे, अंदर से कचोटे, और फिर तुम उस कबीरा गुनाह को छोड़कर पीछे हट जाओ। यानी करीब पहुंच के भी तुम उस गुनाह को क्या नहीं करते? उसमें इंडल्ज नहीं करते। अवॉइड वेरी गुड, करते हैं। अवॉइड करते वंस। क्योंकि टेम्पटेशंस बहुत है ना, टेम्पटेशंस तो है, बट तुम उसे करो नहीं, बचो। तो जो लोग बचते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं, बस ये तुम्हारी कोशिश ही अल्लाह को बहुत पसंद है, कि तुम बचने की कोशिश करते हो, थोड़ा आगे बढ़ते हो, फिर तुम वापस पीछे आते हो, फिर तुम नहीं करते, फिर थोड़े दिनों बाद इन्फ्लुएंस होता है, फिर तुम थोड़े आगे बढ़ते हो, फिर तुम रुक जाते हो, फिर तुम पीछे आते हो। ये तुम्हारा आगे बढ़ना, पीछे हटना, ये कि तुम्हारी कोशिश अल्लाह को पसंद है। कहाँ बताया? इन रब्बक वासिउल मगफिरा, बेशक आपका रब बड़ी मगफिरत वाला है, वो तुम्हें बार बार बख्शेगा अगर तुम बार बार माफी मांगोगे, बार बार कोशिश करोगे, बार बार बचोगे, वो बार बार माफ करेगा। वो आलमू, वो खूब अच्छे से जानता है कि तुम्हें, क्योंकि तुमको किसने पैदा किया? उसी ने तो पैदा किया, मिनल अर्दी, जमीन से। जमीन से पैदा किया का क्या मतलब? अल्लाह मिट्टी ताला से। फरमा रहे मिट्टी से। वेरी गुड, एक डायरेक्ट आंसर है कि अल्लाह ने तुम्हें मिट्टी से ही बनाया है। और दूसरा जवाब हमको अल्लाह ताला ये दे रहे हैं कि चाहे कितने ही प्लैनेट्स हो, कितने प्लैनेट्स के नाम आपको मालूम है, बताओ? 10 प्लैनेट्स बाजी। बोलो नाम सना। मार्स, जुपिटर, वीनस, अर्थ।
Venus, वेरी Earth, गुड, नेपच्यून, प्लूटो, वेरी नाइस। Saturn, तो Jupiter, तुम कौन से प्लैनेट पे पैदा हुए? Earth पे। अर्थ। हाँ, अल्लाह ताला वही फरमा रहे हैं यहाँ पे कि अल्लाह ने तुमको अर्थ पे पैदा किया है, और अर्थ क्या है? जमीन है, और वो मिट्टी है। तो तुम मिट्टी से बने हो, इसी प्लैनेट से बने हो, इसी प्लैनेट में रहो, इसी मिट्टी में रहो। और मिट्टी जिस तरह मोल्ड होती है ना, तो अल्लाह ने तुमको मोल्ड करके बनाया। लेकिन मिट्टी मिट्टी चाहे हवा में कितनी ही उड़े, वो वापस आकर कहाँ सेटल हो जाती है? जमीन पे ही। नीचे जमीन पे। तो तुमको भी कैसे रहना है? हम्बल ही रहना है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये तो कुछ भी नहीं, जब तुम तुम्हारी माओ के पेट में थे, किसी को नजर नहीं आते थे, तुम किसी को मालूम नहीं लड़का होगा कि लड़की होगी, गोरी होगी कि काली होगी, बाल कैसे होंगे। माँ तड़पती रहती है कि मैं अपने बच्चे को देखूं तो सही कैसा है, बट वह कब देख सकती है? सिर्फ पैदाइश के बाद। यस, माशाल्लाह, आप टेक्नोलॉजी में आपको सोनोग्राफी में माशाल्लाह नजर आ जाता है, अल्लाह का शुक्र है। बट वो क्या है, फिर भी इट इज नॉट दैट क्लियर जैसे आप खुद बाद में देख सकते हो। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह तो तुमको तब से जानता है जब से उसने तुमको बनाया, और क्योंकि उसने तुमको बनाया, उसको खूब मालूम है कि तुम कैसे हो। कोई गुस्से वाला होता है, कोई सॉफ्ट होता है, कोई, किसी का दिल कैसा होता है? बहुत नर्म होता है। कोई कंजूस होते हैं, कोई बड़े दिल के होते हैं, कोई बहुत होशियार इल्म वाले, कोई अपने इल्म का या अपने अमल को दिखाने वाले होते हैं, उनका नेचर होता है। और कोई होते हैं कि वो छुप छुप के अपने अमल करते रहते हैं। तो अल्लाह को सब मालूम है कि तुम कैसे हो। फला तुजक्कू, अब ये सबसे इंपॉर्टेंट, पूरे कुरान में कहीं नहीं मिलेगा आपको ये अंदाज अल्लाह ताला का। फला तुजक्कू अंफुसकुम, फिर नहीं समझो तुम अपने आप को बहुत पाकीज़ा, क्योंकि अल्लाह को तुम्हारी रियलिटी, असलियत सब मालूम। तुम अपने आप को पाकीज़ा मत समझो का क्या मतलब? अपने आप को डोंट थिंक यू आर होलियर देन दाउ। सही बात है। अल्लाह अकबर। हुआ आलमु, वो खूब जानता है, बिमनित्तका, किसके दिल में तकवा है और किसके नहीं है। अब ये सब कुछ एक्सप्लेन करने से अच्छा मैं यहाँ से कुछ हदीसें भी कोट करके उसके जरिए से आपको ये पूरा बता देती हूँ इंशाल्लाह। कहाँ से लेकर? कबीरा गुनाहों से लेकर, ठीक है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, जमीन और आसमान का मालिक शहंशाह अल्लाह है। अल्लाह हमारा खालिक है, लिख लीजिए, अल्लाह हमारा खालिक है, बट वो आदिल है। आदिल का मतलब क्या? जस्ट। अदल वाला। हाँ, देखिए, एक होता है बराबर बराबर फैसला करने वाला, बट आदिल का मतलब ये नहीं होता है कि मुझे और आपको अल्लाह ताला ने बराबर इक्वल दिया। अदल में इक्वालिटी नहीं है। अदल का मतलब क्या होता है? अल्लाह अपने हिकमत के साथ हर एक को उसने बराबर बराबर दिया है, जो देना चाहिए वैसा। दैट इज कॉल्ड अदल। लेकिन देखो, दुनिया में आपकी सूरत अलग, मेरी सूरत अलग, आपकी सीरत अलग, मेरी सीरत, आपके बच्चे अलग, मेरे अलग, आपकी किस्मत अलग है पूरी, मेरी अलग, किसी की सेम नहीं है, चाहे ट्विन्स ही क्यों ना हो। लेकिन लेकिन जब अल्लाह ताला हमारा हिसाब किताब करेंगे, तब उसमें एक जर्रा बराबर भी पार्शियलिटी या इनजस्टिस नहीं होगा। हर एक को उसके अमाल का बदला अल्लाह कैसा देगा? मालिकी यौमिद्दीन, एकदम इंसाफ के साथ। और नेकी का बदला बढ़ा चढ़ा कर, और गुनाहों का बदला उतना ही। बट नेकी का बदला कैसे बढ़ा चढ़ा कर मिलेगा? वहां पर क्या क्राइटेरिया होगा? नंबर 1 लिख लीजिए, नेकी का बढ़ा उन्नत। चढ़ाकर। हाँ, बराबर है। नंबर 1 सुन्नत तरीका चेक करेंगे अल्लाह ताला। फिर नंबर 2
क्वालिटी। नंबर 3 नीयत, नीयत। नंबर फोर अल्लाह की रजा। तो जब इंसान, फिर उसमें ये भी ऑपोजिट्स भी आ गए ना, कि अगर दिखावे के लिए किया तो फिर तो गए सारे अमाल, जीरो हो गए। उसके मुताबिक नेकियों का अजर मिलेगा। अब हदीस का मफहूम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। ये जो कबीरा गुनाह है उसमें हमने जिना के बारे में पढ़े। अभी जिना के बारे में कुछ डिटेल में यहाँ पर मुझे मिला है, शेयर करूँ आप लोगों के साथ। यस जी प्लीज। हाँ। हाँ, क्योंकि यहाँ पर लमम वर्ड आया ना, जो कि करीब भी जाना। तो जैसे अगर समझो एक होता है किसी का मर्डर कर ही दिया, बट करीब जाने का क्या मतलब हुआ कि उसकी इतनी मार पिटाई कर दी, लहूलुहान कर दिया, बट मर्डर नहीं किया। ये भी करीब जाना होता है कि नहीं होता। अभी देखिए जिना के बारे में क्या आता है। लमम के बारे में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि इस हदीस से ज्यादा और अच्छी कोई हदीस लमम के बारे में नहीं मिलेगी। ये लमम वर्ड यहाँ पे आया ना अभी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने इब्ने आदम यानी हर आदम की औलाद पर उसका जिना का हिस्सा लिख दिया है। अल्लाहु अकबर। ये कौन कितना जिना करेगा, ये लिख दिया है। मैं यहाँ से पढ़ती हूँ। अल्लाह ताला ने इब्ने आदम पर उसका जिना का हिस्सा लिख दिया है, जिसे वो यकीनन पाकर रहेगा, करके ही रहेगा। वो हर एक जिना करता है दुनिया में। अल्लाह अकबर। अब देखिए, कॉमा डाल दीजिए, इसके आगे लिखा है आंखों का जिना। आंखों का जिना देखना है, आंखों का जिना देखना है, कॉमा जबान का जिना, जबान का जिना बोलना है, फुल स्टॉप। नेक्स्ट सेंटेंस। दिल, दिल क्या है, दिल उमंग और आरजू करता है ना। हमारे दिलों में क्या है, उमंग और आरजू, ख्वाहिशात, डिजायर्स, कॉमा। अब शर्मगाह, शर्मगाह प्राइवेट पार्ट्स, चाहे तो उसे सच्चा कर दिखाए या झूठा। शर्मगाह चाहे तो उसे सच्चा कर दिखाए या झूठा। हदीस ओवर, सही बुखारी सही मुस्लिम दोनों में है। अब इस हदीस को समझिए। आप लोग को समझ आई हदीस? रिपीट करूं? रिपीट। इब्ने आदम, हाँ, अल्लाह ताला ने इब्ने आदम पर उसका जिना का हिस्सा लिख दिया है, जिसे वो यकीनन पा तो उसे सच्चा कर दिखाए या झूठा। हदीस ओवर। इसका क्या मतलब हुआ कि हर इंसान किसी न किसी लेवल पे जिना करता है, और वो अल्लाह ताला के पास लिखा हुआ है ऑलरेडी। तो आंखों का जिना क्या है कि हम भी कोई चीज देखकर उससे क्या हासिल कर लेते हैं, थोड़ी लज्जत, है ना। आंखों से कोई चीज देखकर लज्जत हासिल होती है कि नहीं, यू एंजॉय इट। फिर कभी जबान से बात करके भी आप लज्जत हासिल कर लेते हो, और आपके दिलों में तो इतने करोड़ों ख्वाहिशात है, डिजायर्स है, वो दिल में उमड़ते रहते हैं। लेकिन लेकिन उस पर मोहर कौन लगाता है? जो प्राइवेट पार्ट्स। एक है कि आपके ख्वाहिश आए पर आपने उसको कंट्रोल कर लिया, ये कहकर कि ये तो हराम है। और स्पेशली मर्दों के साथ ये होता है, बॉयज को अल्लाह ताला ने जो सेक्सुअल अर्ज ज्यादा दिया है ना,
تو وہ لوگ جب دیکھتے کسی بھی لڑکی کو، چاہے وہ چھوٹی لڑکی ہو، بڑی ہو، بوڑھی ہو، خوبصورت ہو یا نہ ہو، بس وہ عورت ہونی چاہیے، تو مردوں کے اندر دل میں کھلبلی مچنا شروع ہوتی ہے. دس از ویری نیچرل. اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد اگر اس نے کنٹرول کر لیا، قرآن کی لگام اس کے اوپر ہے، اگر کہ یہ تو حرام ہے، یہ لڑکی میرے لیے حرام ہے، یہ میری شی از ناٹ فار می، تو پھر وہ رک گیا، تو پھر وہ صرف دل کے زنا تک وہ لمٹ ہو گیا، اس کے آگے نہیں بڑھا. لیکن اگر اس نے اس کے ساتھ زنا کیا تو وہ حرام کام میں کیا ہو گیا؟ انڈلج ہو گیا. اللہ اکبر. تو یہ جو دلوں میں خیال آنا ہے یہ لمم ہے، یہ آئے گا دلوں میں خیال، آنکھیں دیکھے گی کوئی چیز آپ کو اچھی لگے گی، آپ کا دل کرے گا، لیکن وہیں پر آپ رک گئے تو آپ بچ گئے، اس کے آگے گئے تو پھر بہت بڑا خطرہ ہے، پھر آپ کبیرہ گناہ میں انڈلج ہو گئے. سمجھ آئی بات؟ تھوڑی ڈیفیکلٹ تھی بٹ آئی وانٹیڈ ٹو شیئر. صحیح بخاری صحیح مسلم کی ہے، اب آگے بھی دیکھ لیجئے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں آنکھوں کا زنا، آنکھوں کا زنا نگاہ ڈالنا ہے، جسٹ ٹو گلانس، اور ہونٹوں کا زنا بوسہ لینا ہے. کیا ہے؟ آنکھوں کا زنا نگاہ ڈالنا، جسٹ دیکھنا، اور ہونٹوں کا زنا بوسہ لینا ہے، ٹو کس، اور ہاتھوں کا زنا پکڑنا ہے. ہاتھوں کا زنا کیا ہے؟ پکڑنا. اور پیر کا زنا ہے چلنا. اور شرمگاہ اسے سچا کر دیتی ہے یا جھوٹا کر دیتی ہے. یعنی جب تک یہ آنکھوں تک، ہونٹوں تک، ہاتھوں پیروں تک بات ہے تب تک بھی لمم میں شامل ہے، لیکن ونس یور پرائیویٹ پارٹس ول انڈلج تو پھر وہ کیا ہو گیا؟ آپ کا کبیرہ گناہ زنا میں شامل ہو گئے. نعوذ باللہ، نستغفر اللہ. آگے فرمایا اگر شرمگاہ کو نہ روک سکا انسان، بدکاری کر بیٹھا، تو پھر یہ کیا ہے؟ لمم سے آگے بڑھ کر کبیرہ گناہ میں شامل ہو گیا. استغفر اللہ، نعوذ باللہ. تو پھر لمم میں کیا کیا آ گیا؟ کہ ایسی ایسی باتیں کرنا، جیسے بوائے فرینڈز اور گرل فرینڈز ہے، حلال ہے یا حرام ہے ریلیشن شپ بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کا؟ حرام. حرام. جب تک نکاح نہیں ہوا، صرف منگنی ہوئی ہے، تو حلال ہے یا حرام؟ حرام بچے. حرام. تو تب تک چھونا ایک دوسرے کو، اینڈ آئی ایم گوئنگ ٹو بی ویری کلیئر، ہے نا؟ تو تب تک چھونا، جسٹ ٹو ٹچ، چھیڑنا، دیکھنا. پھر اس کا نیکسٹ لیول ہے ٹو کس، اور پھر وہاں سے آگے اگر پرائیویٹ پارٹس پہ بات آ گئی تو پھر وہ کیا ہو گیا؟ کبیرہ گناہ زنا ہو گیا. اللہ اکبر، استغفر اللہ، نعوذ باللہ. اللہ تعالی ہم سب کو، ہماری اولاد اور آنے والی نسلوں کو اس کبیرہ گناہ زنا سے بچائے اور باقی تمام کبیرہ گناہوں سے بچائے. اس کے بعد نیکسٹ کلاس میں ہم لوگ چوری، مرڈر، اس کے بارے میں بھی حدیثیں پڑھیں گے، اور دین وی ول موو اہیڈ انشاءاللہ. کیونکہ isn't it very important to learn about this؟ یس باجی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا